नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा अयूब आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको सलाम पेश कर रहा है। नाजरीन, आज का प्रोग्राम जो है, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ये आगाही देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में आने वाले जो चंद दिन हैं वो अवाम पे कैसे भारी गुजरेंगे और अवाम को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मुझे तो ये बात कहते हुए डर लग रहा है, ये बात कहते हुए खौफ आ रहा है कि पाकिस्तान की इकॉनमी की लिहाज से जो पाकिस्तान की मईशत जिस तरफ जा रही है, आने वाले चंद दिनों में महंगाई का जो अरूज डबल ट्रिपल प्राइसेस में चले जाएगा। हमारे अवाम की चीज़ों को ख़रीदने की कुव्वत ख़त्म हो जाएगी। मिसाल के तौर पे मैं आज बता रहा हूँ, हज़ारों की तादाद में कंटेनर ड्राई पोर्ट पे खड़े हुए हैं, मुख्तलिफ जगहों पे खड़े हुए हैं। 2-2 महीने हो गए हैं, एलसी नहीं खुल रही। पाकिस्तान बैंक जो है, पाकिस्तान गवर्नमेंट और बैंक, स्टेट बैंक भी उनको परमिशन नहीं दे रहा एलसी के लिए। मुराद ये है कि समझ नहीं आ रही कि आने वाले दिन अवाम के लिए कैसे होंगे और अवाम पे किस तरह वो मुश्किल होंगे कि उनको बर्दाश्त करेगी। आज की मैं आपको बताता हूँ, मार्केट का सर्वे जो है, जो चीज़ 100 रुपए की थी बाजार में आज से एक हफ्ता पहले, आज उसकी कीमत 250 रुपये हो गई है। चीज़ खाने वाली हो, इस्तेमाल वाली हो, पहनने वाली हो, जो इंपोर्ट पाकिस्तान में हो रही थी वो आज डबल से भी ट्रिपल प्राइसेस कीमत उसकी लोग खरीदने में मजबूर हो गए हैं। मैं पूछना चाहता हूं हुक्मरानों से कि क्या आपने इसीलिए अदम एतमाद का बिल पेश किया था? आप इसीलिए हुकूमत को तब्दील करना चाहते थे? ये बातें जब आप अपोजिशन में थे, होश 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 के नाखुन ले। आपसे पूछना चाहता हूं, जब आप अपोजिशन में थे तो आप पीटीआई से पूछते थे कि महंगाई खत्म करो, पेट्रोल की प्राइस नीचे लाओ। ये तमाम बातें जो आप करते थे, आज उसका रिएक्शन डबल आप आवाम के सामने दे रहे हैं। कब तक आप चलते रहेंगे? कब तक लोगों को भिखारी बनाते जाएंगे? सफेद पोश आदमी तो बहुत दूर की बात, जो 40-50 हजार लाख रुपए महीने की आमदनी वाला आदमी था, आज वो भी मुकम्मल तौर पे पिस गया है। 30-40 हजार वाले का तो घर ही कोई नहीं है। मुराद ये है, मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूं कि आने वाले चंद दिन जो है पाकिस्तान में फूड के लिहाज से बहुत मुश्किल वक्त होगा। आवाम की खरीद में, ताकत में बहुत कमी आ जाएगी और जो टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, घिया, कोई भी किस्म की सब्जी घर में पकाने के लिए 2 किलो लेता था, आने वाले चंद दिनों में मुझे वो आधा किलो लेते नजर आएंगे। चूंकि जो चीज कल 100 रुपए किलो थी, आज वो 300 रुपए किलो है। और आने वाले दिनों में जो कंटेनर्स सब्जियों के, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक या जो भी चीजें ड्राई पोर्ट पे खड़ी हैं, अगर वो ना आई तो वो खराब भी हो जाएंगी। पूछना चाहता हूं हुक्मरानों से कि आज मुझे बताइए, 6-6 महीने से लोगों के कंटेनर वहां फंसे हुए हैं, जो उनको डैमेजेस पड़ रहे हैं, वो कौन अदा करेगा? अल्टीमेटली वो तमाम मुश्किलात को फेस करना पड़ेगा अवाम को। जितनी चीज वो महंगी उनको कॉस्ट करेगी, वो डबल कीमत से भी ज्यादा इंक्रीज हो चुके हैं प्राइसेस उसके। अल्टीमेटली उसको पे अवाम को करना है। मैं पूछना चाहता हूं हुक्मरानों से कि जवाब दीजिए, पीडीएम वालों जवाब दीजिए, प्राइम मिनिस्टर साहब जवाब दीजिए। आपका मकसद जो था सिर्फ अपने आप को मुश्किलात से निकालना था, अपने ऊपर नैब के केसेस खत्म कराने थे, आपने मनी लॉन्ड्रिंग से अपनी जान छुड़ानी थी, करप्शन से आपने अपनी जान छुड़ानी थी, चोर बाजारी लूट बाजार से अपनी जान छुड़ानी थी। पीपल्स पार्टी का मंशूर भी यही था, मौलाना फजल रहमान साहब का भी मंशूर यही था। आप आवाम को धोखा दे रहे हैं। मैं ये प्रोग्राम करते हुए सोच रहा था कि मैं इससे पहले कभी भी इतना गुस्से में नहीं आया। आज बाजार का सर्वे करने के बाद, जहां ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट आई है, उसको अगर आप देख लें तो आपको शर्म से डूब मरना चाहिए। वो उन लोगों को जो चौधरी बने हुए थे, कल तक वो आवाम के दावेदार थे, रिलीफ के दावेदार थे, आज वो किस तरह टीवी पे सुबह से लेकर शाम तक उनके नुमाइंदे, उनके स्पोक्स पर्सन मीटिंग करते हैं और इस तरह सीना तान के बातें करते हैं कि आवाम को रिलीफ देने के लिए इसहाक डार भी आ रहा है। इसहाक डार तो नहीं, इसहाक डॉलर ही समझना चाहिए। वो डॉलर भी जाली था शायद। मैं पूछना चाहता हूं इसहाक डार से कि इसहाक डार साहब, आने से पहले बड़ी बातें आपने की, आप इसहाक डार महसूस नहीं हुए? आपने इसहाक डार का इसहाक डॉलर बन के भी दिखाया नहीं है। क्या वो जाली डॉलर आप मार्केट में देंगे जिससे इकॉनमी ठीक हो जाएगी? नाज़रीन, बात यह है, आज
اس پروگرام کی توسط سے میں عوام کو آگاہی دینا چاہتا ہوں کہ اگر حکومت نے کوئی ایسا طریقہ اڈاپٹ نہ کیا یا فارن ریزرو میں کسی طرح بھی اضافہ نہ کیا، آج الیکٹرانک میڈیا دنیا کا ہر وہ شخص جو معاشیات کو سمجھتا ہے وہ ڈیفالٹر کی بات کر رہا ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ہم ڈیفالٹ کر چکے ہوئے ہیں۔ میں بھی ایکس بینکر ہوں، میں معاشیات کو، اکنامکس کو آپ لوگوں سے زیادہ اس لیے سمجھتا ہوں کہ عمر کا بہت سارا حصہ میں نے بینکنگ میں گزارنے کے بعد وہ چیزیں پڑھی ہیں جن سے معاشیت کا بہت ڈائریکٹ تعلق ہے۔ آنے والے چند دن پاکستان کے لیے بہت خطرناک حد تک خراب ہو چکے ہوئے ہیں، اور اگر حکومت نے ان 2 4 10 دنوں میں کوئی سبسٹیچیوٹ نہ نکالا، نہ کنٹرول کیا، تو عوام پھر ایک دوسرے کے گریبانوں تک پہنچ جائے گی۔ اور اگر سیاسی مستحکم پاکستان میں یہ جو ڈسٹیبلٹی ہے، جو اگر پاکستان مستحکم پولیٹیکل طور پہ نہ ہوا، تو پھر آنے والے چند دن عوام کا ہاتھ ہوگا اور ان حکمرانوں کا گریبان ہوگا۔ اور ہو سکتا ہے کہ آج اپوزیشن جس مقبولیت پر پہنچی ہوئی ہے اس کا ریئیکشن بھی اس حکومت پہ آ جائے۔ آج میں انتظار کر رہا ہوں کہ جی حمزہ شہباز یا سلمان شہباز پاکستان میں لینڈ کر رہے ہیں، عدلیہ نے ان کو بلا لیا، پروٹوکول سے آپ ان کو لینڈ کروا رہے ہیں۔ یار آپ کیا چاہتے کیا ہیں؟ عوام کو بتا دیجئے، اپنے سپوکس پرسنز جو ٹی وی پہ صبح سے لے کر رات تک آپ بھیجتے ہیں ان کے تھرو ہی پیغام دے دیجئے، للہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس پروگرام کی توسط سے اور عوام کی طرف سے کہ آپ فرشتے ہیں، آپ فرشتے ہیں، آپ چور نہیں ہیں، آپ ڈاکو نہیں ہیں، آپ کرپٹ نہیں ہیں، آپ لٹیرے نہیں ہیں، آپ فرشتے ہیں۔ خدا را اگر آپ فرشتے ہیں تو عوام کا کچھ کیجئے، ان لوگوں کو کچھ کیجئے جو 20,000 30,000 50,000 1 لاکھ روپے سیلری لے رہے ہیں اور اپنے بچوں کا، میں کیا کہوں، بات کرتے ہوئے مجھے میرے اندر سے وہ باتیں نکل رہی ہیں جو میں کہنے سے قاصر ہوں، کنٹرول کر رہا ہوں۔ کوئی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو تہذیب کے دائرے سے باہر نکل جاتی ہیں، لیکن آج میرے اندر، میرے جسم میں، میرے دل میں، میرے دماغ میں وہ باتیں ہیں جیسے ارشاد بھٹی میرا دوست سینئر اینکر اینالسٹ کہتا ہے، آل بچاؤ، مال بچاؤ، کھال بچاؤ۔ میں ہنستا تھا اس کی بات پہ، لیکن آج میں کہتا ہوں آپ کا منشور ہی یہ ہے، آل بچاؤ، مال بچاؤ، کھال بچاؤ۔ آئیے، لندن سے آئیے، سعودی عرب سے آئیے، واپس بھی تو جانا ہے۔ اگر اس عوام کو آپ نے کچھ نہ دیا تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ کی واپسی بھی ایئرپورٹ پر نہیں ہوگی۔ دن بدلتے ہوئے کوئی دیر نہیں لگتی۔ کل آپ چھپے ہوئے تھے، آج آپ پاکستان میں آ رہے ہیں، دن بدلے ہیں۔ اور اگر عوام کو آپ نے اسی طرح تنگ کیا اور عوام کے لیے کچھ اچھی سہولتوں کا ارینجمنٹ نہ کیا، جو نظر نہیں آ رہا، دوائیاں نایاب ہو چکی ہیں پاکستان میں، بہت خطرناک قسم کی دوائیاں جو جسم کے لیے بہت ضروری تھی، کیمیکلز جن میں امپورٹ زیادہ یوز ہوتی تھی، پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے۔ 100 روپے کی میڈیسن کی قیمت اس وقت 500 سے زیادہ انکریز کر چکی ہوئی ہے۔ ہاسپٹلس میں جائیے، جہاں فری دوائیاں ملتی تھی وہاں ملنی بند ہو گئی ہوئی ہیں۔ یار کتنا مارو گے عوام کو؟ خدا را کوئی چیز تو مجھے بتا دو۔ آج ٹماٹر 200 روپے کلو، پیاز 250 روپے کلو، 300 روپے کلو، یہ 10 روپے کلو، 20 روپے کلو والی چیزیں تھیں۔ خدا را کوئی تو خدا کا خوف کیجئے۔ اگر آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہی تو میں اس حکومت کو کہتا ہوں کہ آئیے، آ کے للہ عوام کے سامنے سرنڈر کر دیجئے، یہی کہہ دیجئے کہ یہ ماضی کی حکومت 4 سال میں 3 سال میں جو کر گئی وہ ہم سے برداشت نہیں ہو رہا۔ یار کچھ تو دکھاؤ، پی ڈی ایم والوں کچھ تو دکھاؤ، کچھ تو دکھاؤ۔ ناظرین، اگلے پروگرام میں آنے والے ان کے وہ انکشافات کروں گا جو شاید میں نے کبھی نہیں کیے، میرے پاس وہ پروف بھی ہے، میں آپ کو پیپر دکھاؤں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ان کے چہرے سے وہ سیاہ نقاب اتار دوں تو میرے اس پروگرام کو لائک کیجئے اور ان باکس میں جا کے کمنٹس دیجئے۔ آپ کی رائے میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگی، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ آئندہ کے لیے، نیکسٹ ویلاگ کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔